बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खित्ते में पैदा होने वाली सूरत हाल के पेश नज़र फैसला कुन लम्हात आते जा रहे हैं। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह की मास्को में चीन को मनाने की कोशिश नाकाम हो चुकी है। चीन ने तिब्बत का बदला लेते हुए अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा मानने से इनकार कर दिया है, जबकि अमरीकी रिपोर्ट का कहना है कि जंग की सूरत में पाकिस्तान चीन को मिलिट्री लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम करने जा रहा है। इसी तरह खुफिया इतलात के मुताबिक लद्दाख में बिगड़ती सूरत हाल के बाइस इंडियन फौज में खलबली पैदा हो चुकी है और भारतीय फौजियों की जानिब से कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट की भी इतलात आ रही हैं, जिसके बाद हंगामी तौर पर भारत को रिटायरमेंट पर पाबंदी लगाना पड़ रही है। इस सूरत हाल में पाकिस्तान के लिए मकबूजा कश्मीर के रास्ते हमवार होते जा रहे हैं। चीन ने तिब्बत के बदले अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख पर जारहाना कार्रवाई का मंसूबा तैयार कर लिया है। चीन ने HQ-9 नामी मिसाइल भी भारतीय सरहदी इलाकों के करीब तैनात करना शुरू कर दिए हैं, जबकि मास्को में चेयरमैन ज्वाइंट ऑफ स्टाफ कमेटी नदीम रजा की रूस की वजारत दिफा के अहम ओहदेदारों से भी अहम मुलाकातें हुई हैं। पाकिस्तान ने अब अपनी नेवल फोर्स को पावरफुल बनाने के लिए अहम स्ट्रेटजी पर काम करना शुरू कर दिया है। साथ ही चीन ने मजीद अवेक्स तैयारे साउथ चाइना सी में तैनात कर दिए हैं, जिसके जरिए अमरीका के स्टेल्थ तैयारों को बआसानी डिटेक्ट किया जा सकता है। जबकि तुर्की ने बहरा रूम में जंग के खतरात के पेश नज़र शुमाली साइप्रस में जंगी मशक़ें शुरू कर दी हैं। आखिर खित्ते में मजीद कौन सी तब्दीलियाँ आने जा रही हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त चीन की जानिब से भारत को पूरी तरह से घेरने और साथ साथ इंडिया को उसकी सरजमीन पर जवाब देने की तैयारी का खाका मंजर आम पर आता जा रहा है। लद्दाख में हालिया कशीदगी के नतीजे में भारतीय स्पेशल फोर्स का कमांडो चीन के हाथों मारे जाने के बाद अरुणाचल प्रदेश में PLA की जानिब से कार्रवाई ने भी कई सवालात खड़े कर दिए हैं। माहिरीन का कहना है कि भारत जो तिब्बत शहरियों को यूज करते हुए रजाकार फोर्स लॉन्च करने की मंसूबाबंदियां कर रहा था, उसको चीन ने अब गर्दन से पकड़ लिया है, जबकि इसके सदेबाब के लिए चीन ने मुतअद्दिद इक़दामात भी उठाने शुरू कर दिए हैं। चीन ने $146 बिलियन की लागत से तिब्बत में एक बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का आगाज कर दिया है, जहां पर चीन की अफवाज को बड़ी तादाद में भारतीय सरहदी इलाकों पर न सिर्फ तैनात किया जा रहा है, बल्कि हाई टेक सिस्टम के तहत चीन इन इलाकों को कैमरा सिस्टम के साथ मुंसलिक करते हुए सरीउल हरकत फोर्स भी भारत के खिलाफ तश्कील दे रहा है। यानी साबिक भारतीय आर्मी चीफ जनरल दीपक कपूर, जिसने कोल्ड स्टार्ट मिलिट्री डॉक्ट्राइन पाकिस्तान के खिलाफ मुतारिफ करवाई थी, अब वही डॉक्ट्राइन भारत पर भारी पड़ने जा रही है। जबकि चीन ने अब अरुणाचल प्रदेश को वापस लेने का गैर मामूली ऐलान करते हुए कहा है कि चीन ने आज तक अरुणाचल प्रदेश को तस्लीम ही नहीं किया और वो इसे इंडिया का नहीं बल्कि तिब्बत का हिस्सा मानता है। यानी इस वक्त चीन की बिल्कुल क्लियर कट पॉलिसी सामने आ चुकी है कि अगर तिब्बत में इंडिया फसादात करवाने के लिए कोई रजाकार फोर्स या दहशतगर्दी का प्लान तरतीब देता है, तो इंडिया को अरुणाचल प्रदेश समेत भारत की मशरकी रियासतों से कुल्ली तौर पर हाथ धोना पड़ सकता है। असल में ये स्ट्रेटजी मोदी का राइट हैंड नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल ने तैयार की थी। इसका ख्याल था कि जिस तरह बलूचिस्तान या फाटा में दहशतगर्दी करवा कर पाकिस्तान को मगरबी सरहदों पर इंगेज रखा गया ताकि पाकिस्तान कश्मीर पर ध्यान ना दे पाए, इसी तरह की टैक्टिक्स चीन के खिलाफ भी आजमाई जाए और तिब्बत में दहशतगर्द भेजकर वहां पर भी उसी तरह की कार्रवाई की जाए ताकि चीन का ध्यान लद्दाख से हट जाए। लेकिन चीन की जानिब से अरुणाचल प्रदेश को तस्लीम ना करने का बयान देना और लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश को वापस लेने की बात करना इंडिया को बड़ा धचका देने जा रहा है। गोया चीन ने अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा ना मानने का बयान देकर भारत के खिलाफ अब नया ऐलान जंग कर दिया है। भारत को अब कश्मीर और लद्दाख के बाद अरुणाचल प्रदेश में भी सख्त हालात का सामना करना पड़ेगा। हाल ही में भारत को अपनी फौजें कश्मीर से लद्दाख और फिर लद्दाख से निकालकर अरुणाचल प्रदेश की जानिब भेजना पड़ी हैं। यानी चीन इस जंग को कई इलाकों तक स्ट्रेच करके ले गया है, जिसे भारत किसी सूरत माशी और फौजी हैसियत में बर्दाश्त नहीं कर सकता। भारत के पास इस वक्त इन्फेंट्री यानी प्यादा फौजियों की शदीद कमी है। इंडिया और चीन के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी के बाद भारतीय फौज में रिटायरमेंट का रुझान बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से इंडियन आर्मी को हंगामी तौर पर रिटायरमेंट पर पाबंदी लगाना पड़ी है। भारत के ज्यादातर फौजी लड़ाई के मूड में नहीं हैं। अक्टूबर के बाद बर्फबारी भी पड़ने जा रही है, खेमों और वर्दियों के इंतजामात तक नहीं हो पाए।
جبکہ گلوان ویلی میں بھارتی فوجیوں کی ہلاکتوں کے بعد جو بھارتی حکومت کا ریسپانس تھا، اس سے بھی بھارتی فوج کا مورال ڈاؤن ہوا ہے، یہاں تک کہ بھارتی فوج کی ہلاکتوں کے بعد انڈیا کی جانب سے اسے کئی دنوں تک آن تک نہیں کیا گیا اور وہ اس پر مسلسل پردہ ڈالنے کی کوشش کرتا رہا، اور حد تو یہ ہے کہ مودی کی زبان سے اب تک کسی نے چین کا لفظ تک نہیں سنا۔ اسی لیے بھارتی فوجی جنہیں کشمیر سے لداخ موو کیا جا رہا تھا، انہوں نے یہ شرط لگا دی کہ جب تک وہاں پر ان کے لیے انتظامات نہیں ہو جاتے اس وقت تک وہ وہاں تعینات نہیں ہوں گے، بصورت دیگر وہ ریٹائرمنٹ کو ترجیح دیں گے۔ اس وقت کشمیر کے محاذ کے لیے راہیں ہموار ہوتی جا رہی ہیں۔ پاکستان کے پاس مقبوضہ کشمیر پر دباؤ بڑھانے کا اس وقت بہترین موقع ہے۔ اگر چین تبت کے بدلے اروناچل پردیش کی علیحدگی کا مطالبہ کر سکتا ہے تو پاکستان کو اب مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے فیصلہ کن اقدام بھی اٹھانا پڑ سکتا ہے، جبکہ بھارتی فوج کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چین اس جنگ کا دائرہ کار پھیلا رہا ہے۔ کشمیر، لداخ، ہماچل پردیش، اروناچل پردیش اور آسام تک اس کا دائرہ کار پھیلایا جا رہا ہے، جبکہ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے سالانہ رپورٹ کانگریس کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ 2020 میں پاکستان کی اہمیت میں خطے کے حالات کی وجہ سے اضافہ ہو چکا ہے۔ چین جنگ کی صورت میں پاکستان کا راستہ ملٹری لاجسٹک سپورٹ کے لیے یوز کر سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو اس صورتحال میں پاکستان کا رول خطے میں بڑھنے جا رہا ہے۔ امریکی رپورٹ کے مطابق اسٹریٹ آف ملاکا کا چوکنگ پوائنٹ بند ہونے کے خدشے کے پیش نظر سی پیک کی اہمیت بڑھ چکی ہے۔ چین پاکستان مل کر بندرگاہ کی سیکورٹی اور سمندر پر مشترکہ دفاعی حکمت عملی تشکیل دینے جا رہے ہیں۔ واضح ہے کہ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ جو گزشتہ دنوں ماسکو پہنچا تھا، اس کی چینی وزیر دفاع سے تلخ ماحول میں بات چیت ہوئی تھی جو کہ ناکامی کا شکار ہوئی، جبکہ چینی وزیر دفاع نے کشیدگی کی تمام تر ذمہ داری انڈیا پر عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین انڈیا کو جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے، انڈیا کو اب اپنے کیے کا خمیازہ بھگتنا ہوگا، جس کے بعد انڈیا کی ریکویسٹ پر ماسکو میں دوبارہ بات چیت شروع ہونے جا رہی ہے، جہاں پر بھارت کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر کی ملاقات چینی فارن منسٹر وانگ یی سے ہوگی۔ اس دوران چین نے مزید ٹینکس اور فوجی لداخ کی جانب روانہ کر دیے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ اس بات چیت کی ناکامی کی صورت میں ملٹری آپشن کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر اہم بات یہ ہے کہ پاکستان کے چیئرمین جوائنٹس آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا بھی ماسکو کے 2 روزہ دورے پر ہیں، جہاں پر ان کی روس کے اہم ڈیفنس آفیشلز کے ساتھ بھی میٹنگ ہوئی ہے۔ اس دوران بھارت نے روس کو یہ پیغام بھجوایا ہے کہ کسی صورت پاکستان کو ہتھیار نہ دیے جائیں، ورنہ یہ ہتھیار ہمارے خلاف یوز ہوں گے، جبکہ یہ بھی امکان ہے کہ پاکستان کو روسی ہتھیار چین کے تھرو حوالے کیے جائیں یا چین انہیں خرید کر پاکستان کے حوالے کرے، کیونکہ پاکستان کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کی روس کے آفیشل سے ہونے والی ملاقات میں اہم معاملات بھی طے کر لیے گئے ہیں۔ اسی اثنا میں چین نے جدید ترین اویکس طیارے ساؤتھ چائنا میں تعینات کرنے کا اعلان کیا ہے، جسے چین کی سدرن تھیٹر کمانڈ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ چین امریکہ کے بعد اس وقت دوسرا ملک بن چکا ہے جس نے فکس ونگ ارلی وارننگ ایئر کرافٹ تیار کر لیا ہے، جسے چین کے بحری بیڑے پر تعینات کیا جا رہا ہے۔ چین کا جدید ترین اویکس طیارہ جسے KJ-500 کہا جاتا ہے، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ امریکہ کا F-22 اور F-35 نامی اسٹیلتھ طیاروں کو بھی بآسانی ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے اور 500 کلومیٹر کے وسیع رقبے کو مانیٹر کر سکتا ہے، جبکہ چین تیسرا بحری بیڑا بھی لانچ کرنے جا رہا ہے جس میں الیکٹرو میگنیٹک ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا، جن کے ذریعے بحری بیڑے پر موجود جنگی طیاروں کو تیزی کے ساتھ لانچ کیا جا سکتا ہے، جس کے بعد ساؤتھ چائنا سی میں طاقت کا توازن چین کے حق میں جا سکتا ہے۔ اسی لیے امکان ہے کہ امریکہ آنے والے دنوں میں انڈیا کو اس دلدل میں اکیلا چھوڑ کر مفاہمت کا راستہ اپنانے پر مجبور ہو سکتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔